किरण टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। मेरी आज की वीडियो का मौजू बीबी सकीना है। वीडियो देखने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटी जो कि 4 साल की थी, उसके साथ भी यजीदी फ़ौज ने बहुत जुल्म किए। ऐसे जुल्म किसी नबी की बेटी पर किसी ने नहीं किए। नाज़रीन इकराम, करबला से लेकर मुल्क शाम तक ऐसा कोई जुल्म न था जो बीबी सकीना पे ना किया गया हो। बीबी सकीना अपने बाबा से बहुत मोहब्बत करती थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 4 साल की नन्ही सकीना को हज़रत ज़ैनब के हवाले करके घोड़े पर बैठ गए और घोड़े की लगामें खींची, लेकिन घोड़ा आगे ना बढ़ा। घोड़ा अपने कदमों की तरफ सर झुकाए देखता रहा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़े से नीचे उतरे और क्या देखते हैं कि नन्ही सकीना घोड़े के पाँव पकड़े हुए बैठी है और घोड़े से कहती है, ऐ ज़ुलजना, मेरे बाबा को करबला में मत लेके जाना, क्योंकि वहाँ जो भी गया है वापस नहीं आया। मेरे चचा गए वापस नहीं आए, मेरे भाई गए वापस नहीं आए, मेरा छोटा सा भाई इमाम अली असगर गया और वापस नहीं आया। ऐ ज़ुलजना, मेरे बाबा को मत लेके जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी छोटी सी बच्ची की बातें सुनते हैं तो आगे बढ़कर बेटी को गले लगा लेते हैं और रोते हुए बीबी सकीना को हज़रत ज़ैनब के हवाले कर देते हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रुखसत हुए तो जैसे क़यामत आ गई हो। सारी ख़वातीन रोने लगी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जंग लड़ी और बहुत से काफिरों को जहन्नुम वासिल किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़े पर सवार थे। किसी यजीदी की हिम्मत ना हुई कि आप पर हमला कर सके। बिल आखिर यजीदी दूर से तीर बरसाने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़ख्मी हो गए और गैब से आवाज़ आई, ए हुसैन, तू मेरी तरफ लौट आ, मैं तुझसे राज़ी हूँ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तलवार को नयाम में वापस डाल लिया और फिर यजीदी फ़ौज ने देखा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तलवार को नयाम में डाल लिया है तो फिर यजीदी फ़ौज ने मिलकर हमला कर दिया। एक बदबख्त ने ऐसा तीर मारा कि आप घोड़े से गिरने लगे और इतने में एक और बदबख्त ने आपकी पेशानी पर तीर मारा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ फरमा हो जाते हैं। हर तरफ शोर गुल मच जाता है। ये देखकर बीबी सकीना खैमे से बाहर आ गई और फरमाने लगी, मेरे बाबा कहाँ हैं? एक कमीने ने पूछा, तुम्हारे बाबा का क्या नाम है? बीबी सकीना ने फरमाया, मेरे बाबा का नाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। आपकी आवाज़ सुनकर इस बदबख्त ने एक तीर निकाला और आपकी तरफ इशारा करके तीर को इमाम हुसैन के जिस्म मुबारक पर मारा और कहा, वो रहा तेरा बाबा। बीबी सकीना अपने बाबा की तरफ भागती हैं। वो नन्ही सी बच्ची अपने बाबा को ज़िबा होते हुए देखती रही। शिमर कमीने ने बीबी सकीना के सामने उसके बाबा के जिस्म को ज़रबे लगाई और जुल्म करता रहा। इस बदबख्त ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की गर्दन पर 13 ज़रबे लगाई और इसके बाद आपकी लाश पर घोड़े दौड़ाए। यजीदी फ़ौज ने बच्ची को बहुत डांटा और फिर काफ़िला चलने लगा। जिस नेज़े पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर था वो नेज़ा आगे की तरफ हरकत नहीं कर रहा था, बल्कि वहीं रुक जाता था। शिमर ने ज़ैनुल आबिदीन से कहा, तुम्हारे बाबा आगे क्यों नहीं जा रहे? सैयद सजाद ने हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम से फरमाया, पुफी जान, बाबा जान का सर क्यों नहीं आगे चल रहा? ये सुनकर हज़रत ज़ैनब ने बीबी सकीना को ढूंढना शुरू किया। आपने देखा कि एक औरत ने बीबी सकीना को गोद में उठा रखा है। बीबी ज़ैनब ने हैरान होकर पूछा, आप कौन हैं? जब से हम यहाँ कैद हुए हैं हमारे साथ किसी ने इतना अच्छा सलूक नहीं किया। इन्होंने नकाब उतारा और कहा, मैं तुम्हारी माँ हूँ। ये सुनकर बीबी ज़ैनब अपनी माँ के गले लगकर बहुत रोई। बीबी ज़ैनब बीबी सकीना को वापस ले आई। जब शिमर को पता चला कि काफ़िला बीबी ज़ैनब की वजह से आगे नहीं बढ़ रहा था तो इसने एक कोड़ा बीबी ज़ैनब को मारा
اور 4 سال کی بچی کو گھوڑے کی پشت پر بٹھا دیا اور کہنے لگا مجھے انعام لینے کے لیے جلدی سے جلدی یزید کے دربار میں جانا ہے۔ میں ہی ہوں جس نے امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا اور ان کا سر قلم کیا ہے۔ شمر جب یزید کے دربار میں پہنچا تو یزید نے پوچھا یہ پیچھے کون ہیں؟ تو شمر نے کہا یہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ تو یزید نے پوچھا اور یہ چھوٹی بچی کون ہے؟ تو شمر نے کہا یہ امام حسین علیہ السلام کی بیٹی ہے۔ یزید نے کہا سکینہ میں نے سنا ہے آپ اپنے بابا سے بہت محبت کرتی تھی، آپ اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہیں؟ تو بی بی سکینہ نے کہا جی میں اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد یزید نے امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک سے کپڑا ہٹا دیا۔ یہ دیکھ کر بی بی سکینہ روتے روتے اپنے بابا کے پاس جا رہی ہیں۔ اس کے بعد یزید نے کہا نہیں رک جاؤ سکینہ، میں تمہاری محبت کا امتحان لینا چاہتا ہوں، تم وہی سے پکارو اور میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تمہارے بابا تمہیں جواب دیتے ہیں۔ یہ سن کر بی بی سکینہ نے بابا سے کہا بابا جان میری محبت کا امتحان ہے۔ یہ الفاظ ابھی بی بی سکینہ کے منہ سے نکلے ہی تھے کہ سر حسین اٹھا اور بی بی سکینہ کی گود میں آ گیا۔ بی بی سکینہ اپنے بابا کے چہرے پہ چہرہ رکھ کر رو رہی تھی۔ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان سب کو زندان میں قید کر دیا جائے۔ آل محمد کو زندان میں قید کر دیا گیا۔ زندان میں جب پرندے آتے اور جاتے بی بی سکینہ نے دیکھے تو اپنے بھائی سید سجاد سے پوچھا بھائی جان یہ پرندے کہاں آ جا رہے ہیں؟ تو سید سجاد نے فرمایا میری پیاری بہن یہ پرندے اپنے گھر آ جا رہے ہیں۔ تو بی بی سکینہ نے فرمایا بھائی جان ہم اپنے وطن کب جائیں گے؟ یہ بول کر بی بی سکینہ اپنے بابا کو یاد کرنے لگی اور یاد کرتے کرتے رونے لگی اور روتے روتے بے ہوش ہو گئی۔ بی بی سکینہ نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام آئے ہیں۔ بی بی سکینہ نے فرمایا بابا جان آپ کہاں چلے گئے؟ شمر نے میرے سارے گوشوارے چھین لیے اور مجھ پر بہت ظلم کیا، آپ مجھے یہاں تنہا چھوڑ کے مت جائیے، مہربانی ہوگی بابا جان مجھے بھی اپنے ساتھ لے جائیے۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں کو پھیلا لیا اور فرمایا میری بیٹی آ جاؤ میرے پاس آ جاؤ۔ جب صبح ہوئی تو بی بی سکینہ نے یہ خواب سب کو سنایا کہ بابا میرے خواب میں آئے تھے۔ یہ سن کر زندان میں سب رونے لگے اور رونے کی آوازیں بلند ہونے لگی۔ تو یزید جو سو رہا تھا وہ جاگ گیا اور سپاہیوں سے کہا یہ آوازیں کیسی ہیں؟ تو یزیدی فوجیوں نے کہا لگتا ہے وہ حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ تو یزید نے کہا ان کو حسین کا سر دے دو تاکہ ان کا رونے کا شور بند ہو جائے اور میں سکون سے سو سکوں۔ یزیدی سپاہیوں نے سر مبارک زندان میں رکھ دیا۔ جب سر مبارک کو زندان میں دیکھا تو سب رونے لگے۔ بی بی سکینہ نے اپنے بابا کا سر مبارک اپنی گود میں رکھ لیا اور وہ بہت روئیں، وہ اتنا روئیں کہ روتے روتے دنیا سے پردہ فرما گئیں۔ 4 سال کی ننھی سکینہ کے ساتھ ظالموں نے بہت ظلم کیا۔ آج کسی بیٹی سے پوچھیں کہ اسے اپنے بابا سے کتنی محبت ہوتی ہے، بابا کی ذرا سی تکلیف پر وہ کیسے بے چین ہو جاتی ہے، اور وہ 4 سال کی ننھی سکینہ امام حسین علیہ السلام کی بیٹی جس پر ظلم کی انتہا کر دی گئی۔